औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर, जिनके मुतल्लक मेरे रब का ये फरमान है कि नबी, अगर मैं तुझे पैदा ना करता तो अपने रब होने का इजहार न करता, ये ज़मीन व आसमां पैदा ना करता। नाज़रीन इकराम, आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट है। स्टैचूटरी ग्राउंड पर जमानत के हवाले से ये केस है। क्रिमिनल पिटीशन नंबर 894L/2023। ये जनाब पिटीशन नंबर है। नाज़रीन इकराम, एक शख्स रोहान अहमद के खिलाफ 26 मई 2020 को FIA साइबर क्राइम विंग की जानब से पाकिस्तान पीनल कोड के सेक्शन 295B, 298C, 120B, 109, 34 और पीका एक्ट के तहत, पीका एक्ट की दफ़ा 11 के तहत FIR का इंदराज किया गया। मुल्ज़म रोहान पर यह इल्ज़ाम था कि उसने शिकायत कुरिंदा को न सिर्फ मोबाइल SMS बल्कि व्हाट्सएप पर भी गुस्ताखाना मवाद भेजा। FIA ने FIR के इंदराज के बाद मुल्ज़म को 26 मई 2020 को ही गिरफ्तार कर लिया। मुल्ज़म ने जमानत के लिए दरख्वास्त दायर की। 22 अगस्त 2023 को मुल्ज़म की ये दरख्वास्त खारिज हो गई और लाहौर हाई कोर्ट से भी मुल्ज़म की दरख्वास्त ज़मानत जो उसने दायर की थी वो भी खारिज हो गई। अब उसके पास ये चारा था कि वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाता, तो उसने सुप्रीम कोर्ट में लीव टू अपील की दरख्वास्त दायर की, जिसको सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के सामने इस केस को पेश किया गया। तो ये गुस्ताखाना मवाद के हवाले से केस है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में लिखा कि मुल्ज़म को पुलिस की जानब से 26 मई 2020 को गिरफ्तार किया गया, लेकिन ट्रायल के दौरान मुल्ज़म की जानब से क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 265C के तहत एक दरख्वास्त जमा की गई कि मुझे वो तमाम कागजात मुहैया किए जाएं जिनका जिक्र पुलिस रिपोर्ट में है, लेकिन ट्रायल कोर्ट ने मुल्ज़म की यह दरख्वास्त खारिज कर दी, जिसके बाद मुल्ज़म ने ट्रायल कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी, जिस पर लाहौर हाई कोर्ट ने 7 सितंबर 2021 को दरख्वास्त पर फैसले की बजाय मुल्ज़म के खिलाफ कार्रवाई को लाहौर हाई कोर्ट के फैसले तक मुलतवी करने का हुक्म दे दिया। उसके बाद मुल्ज़म की इस दरख्वास्त पर हाई कोर्ट में समाअत नहीं हो रही थी और मुल्ज़म के खिलाफ जो ट्रायल था वो भी मुलतवी हो गया। मुल्ज़म ने कहा था, जी जो मेरे खिलाफ इल्ज़ामात हैं मुझे उनकी कॉपी तो दी जाए ना, कि ये इल्ज़ामात हैं, ये डॉक्यूमेंट्स हैं जिनकी बिना पर तुम्हें एक्यूज करार दिया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट की जानब से तय तक पहुंचने के लिए इस मसले की ज़ाब्ता फौजदारी के सेक्शन 497 में जो स्टैचूटरी ग्राउंड है उसका जिक्र किया गया, जिसके तहत अगर कोई मुल्ज़म किसी ऐसे इल्ज़ाम में कैद हो कि जिसकी सजाए मौत हो, तो ऐसी सूरत में अगर मुल्ज़म के कैद में 2 साल गुजर जाए और इसके खिलाफ ट्रायल का इख्तिताम ना हो, और अगर ट्रायल में ताखीर मुल्ज़म की जानब से ना हुई हो, तो मुल्ज़म का ये आइनी और कानूनी हक है कि मुल्ज़म को फिल फोर जमानत पर रिहा किया जाए। क्या है जी स्टैट्यूटरी ग्राउंड सेक्शन 497 की के जनाब सजाए मौत का मुल्ज़म हो, कैद को 2 साल गुजर जाए,
اس کے خلاف ٹرائل ابھی تک کنکلوڈ نہ ہو اور ٹرائل میں تاخیر ملزم کی وجہ سے نہ ہو تو پھر ملزم کو بیل دی جا سکتی ہے۔ یہاں پر سپریم کورٹ نے لکھا کہ ملزم کو حاصل یہ حق صرف سٹیچوٹری نہیں بلکہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 4، 9 اور 10A کے تحت یہ ملزم کا آئینی حق ہے کہ وہ بیل لے سکتا ہے۔ یہ جو پوائنٹس ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیے ان پر بحث کی گئی۔ آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اس حوالے سے جو ہے وہ کیس میں جو ہے وہ ڈسکشن کی کہ وہ کون سے عوامل ہیں جن کی موجودگی میں ملزم کو سٹیچوٹری گراؤنڈ دستیاب نہیں ہوگا۔ تو اس بابت سپریم کورٹ نے لکھا کہ ملزم کے خلاف یہ ثابت کیا جائے گا کہ اس نے جان بوجھ کر ٹرائل کو مؤخر کرنے کی کوشش کی ہے۔ اگر اس نے جان بوجھ کر ملزم نے ٹرائل کو لیٹ کرنے کی کوشش کی ہو پھر تو اس کو ضمانت نہیں ملے گی، وہ سٹیچوٹری گراؤنڈ اس کو اویلیبل نہیں ہوگی۔ اس کے لیے یہ واضح کیا جائے گا کہ ملزم نے مسلسل ٹرائل کے اہم مواقع یعنی جرہ وغیرہ کے وقت ٹرائل کو ملتوی کرنے کی درخواستیں دی ہیں۔ یہاں پر آنریبل سپریم کورٹ نے ایک انتہائی اہم نقطہ بیان کیا کہ صرف درخواستوں کو شمار کرنے سے کام نہیں ہوگا کہ کس نے زیادہ درخواستیں ٹرائل کو مؤخر کرنے کے لیے دی ہیں، کیونکہ اس کیس میں تاخیر لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے ہوئی ہے، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ نے 3 سال گزرنے کے بعد بھی ملزم کی جانب سے پیش کی جانے والی درخواست پر فیصلہ نہیں دیا۔ یہاں پر آنریبل سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے پاس کیسز کو ملتوی یعنی سٹے دینے کے اختیار کے حوالے سے لکھا کہ اگر ایک طرف عدالت کے پاس یہ اختیار ہے تو اس اختیار کا استعمال نہایت احتیاط کے ساتھ کرنا چاہیے، اور ایک دفعہ یہ اختیار استعمال کیا جائے تو پھر درخواست پر جلد از جلد فیصلہ دینا چاہیے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس مسئلے کے حوالے سے کہا کہ ملزم کو 1 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلقوں کی عوض ضمانت پر رہا کر دیا جائے، اور اس کیس کو انہوں نے رپورٹ کرنے کی منظوری دی، اور ساتھ ہی لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ذریعے یہ لاہور ہائی کورٹ کو یہ کہا گیا کہ وہ آئندہ ایسے امور میں بہتری لائے۔ ناظرین کرام، فوجداری مقدمات میں سٹیچوٹری گراؤنڈ پر ضمانت پر جو ضمانت کے حوالے سے یہ جو ایک لینڈ مارک فیصلہ یعنی کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ ضابطہ فوجداری کے سیکشن 497 کے تحت ملزم کو حاصل سٹیچوٹری گراؤنڈ کے اس حق کو آئین پاکستان کے آرٹیکل 4، 9 اور 10A کے تناظر میں دیکھا جائے گا، اور ملزم کو اس حق کے حصول سے اس لیے محروم نہیں کیا جا سکتا کہ ملتوی کرنے کی درخواستوں کو شمار کیا جائے، بلکہ ملزم کو اس حق سے محروم کرنے کے لیے لازمی ہے کہ ملزم کے خلاف یہ ثبوت ہوں کہ اس نے جان بوجھ کر مسلسل کوششوں کے ذریعے ٹرائل کی اہم طریقوں پر کیس کو ملتوی کرنے کی کوشش کی۔ ناظرین اکرام، جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب نے یہ کیس کا فیصلہ لکھا جسے کرمنل پٹیشن نمبر 894L/2023 میں آپ پوری یہ ججمنٹ دیکھ سکتے ہیں۔ اشرف آسمی ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔